है गाइस, दिस इज़ मी अगेन। तो बातें सीरीज़ की इस वीडियो का जो टॉपिक रखा है वो है धोखा। बातें सीरीज़ में चूँकि आपको वाक़यात और चीज़ें दिखाता हूँ, बताता हूँ, समझाता हूँ। अब आप पूछेंगे दिखाते कैसे हो, बताते कैसे हो और समझाते कैसे हो। बातें तो बताता हूँ इस तरह ही, और दिखाता ऐसे हूँ कि जब मैं कोई आपको चीज़ बता रहा हूँ तो आपके दिमाग में एक स्केच बनता जाता है, एंड देन जब मैं आखिर में वीडियो के एक चीज़ आपको बताता हूँ जो कि वीडियो का समझ ले नतीजा होती है। दैट्स व्हाट द वे आई एम मेकिंग यू अंडरस्टैंड। धोखा। जब भी हम लफ्ज़ धोखा सुनते हैं तो हम क्या सोचते हैं? क्या हमें जहन में एक चीज़ क्या आती है कि किसी ने किसी और को धोखा दे दिया, ख्वाह वो किसी भी अंदाज में हो, किसी भी तरीके से हो, किसी भी फील्ड में हो, धोखा होता है। बट अकॉर्डिंग टू मी समटाइम्स धोखा खूबसूरत होता है, बल्कि हमेशा ही धोखा खूबसूरत होता है। बट मेरे कहने का मतलब ये है कि कभी कभार जो धोखा होता है वो बहुत ही अच्छा होता है आपके लिए और दूसरों के लिए। तो मैं आपको कहानी सुनाने जा रहा हूँ, फिर से एक और कहानी आपके लिए, सिर्फ आपकी नज़र। तो एक बच्चा था, तकरीबन 15 से 16 साल उम्र, जवानी में कदम, और बिगड़ता जा रहा है। घर में बदजुबान, बदकलामी, दूसरों से चिड़चिड़ापन, और जो कि हर नौजवान, जो जब कोई भी नौजवान होता है तो ये चीज़ें, सिम्टम्स आप देख सकते हैं। तो बात कर रहे हैं धोखा कभी कभी अच्छा होता है। तो वो बिगड़ता हुआ लड़का अपने कुछ ऐसे दोस्त रखता था जो अच्छे भी थे, जो पढ़ने वाले थे, स्कूल में जाना और ऑल दिस थिंग। तो उन्होंने उसे इनवाइट किया जगह पर। उन्होंने बोला, एक जो उनमें थोड़ा सा बड़ा लड़का था, आई विल नॉट मेंशन द नेम, बट पता चल जाएगा जो भी होगा। तो बात कर रहा था कि एक लड़का जो उसी की यानी कि सोहबत का था, लेकिन थोड़ा सा एज में बड़ा था, उसका जो रिलेशन था या उसकी जो सोहबत थी उसके अलावा बहुत से अच्छे लोगों में थी। बहुत से वो ऐसे लोगों में बैठता था जो वाज़ और नसीहत से उसे हमेशा इल्म पहुंचाते रहते थे और उसे अच्छी चीज़ें देते रहते थे। तो वो जैसे होता है ना, वो आपने अगर रेन जो है देखी हो, तो अगर किसी एक दरख्त पे वो गिरती है ना, तो वो इस तरह होता है कि सबसे पहले जो ऊपर वाले पत्ते होते हैं उस पे गिरती है, देन जब वो पूरी तरह से गीले हो जाते हैं और उनमें जो पानी होता है वो नीचे जाना शुरू हो जाता है। उसके बाद जब वो बढ़ जाते हैं, इसी तरह पूरे दरख्त में जो है ना वो पानी आता है। या आप कोई और भी मिसाल ले लें, तो इसी तरह जब कोई चीज़ पूरी तरह बढ़ जाती है तो उसमें से जो बाकी चीज़ होती है वो नीचे कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है। तो इसीलिए वो जब उनसे वाज़ व नसीहत ले रहा था, तो वो ऑब्वियसली उन छोटे जो उसकी सोहबत के दूसरे छोटे लड़के थे, ये छोटे उसके भाई या कज़न या दोस्त जो भी थे, उनको भी कन्वर्ट होती थी वो चीज़ें। उस लड़के ने क्या किया, अपनी सोहबत के जो दूसरे लड़के थे उनको भी वैसा ही धोखा दिखाया जैसा उसने कभी देखा था। तो उसने उसे क्या बोला, वो लड़का जो था वो ट्रैवलिंग में, वो बिल्कुल समझ ले मेरी तरह था, ट्रैवलिंग का उसे बहुत शौक़ था और वो नई नई जगहों देखना और नए लोगों से मिलना पसंद करता था। तो उसने जब देखा कि यार ये लड़का जो मेरा सोहबत का बंदा है और बहुत ही अच्छा है, और ये मुझे बता रहा है कि एक जगह हम जाएंगे पहाड़ियों में, तो वहाँ पे खूबसूरत नज़ारे होंगे, हम खेलेंगे कूदेंगे, वहाँ पे 2-3 दिन रहेंगे। तो लड़के ने देखा कि जी बड़ी अच्छी बात है, मेरा सिर्फ किराया लगना है और वहाँ पे मैंने जाना है, इंजॉय भी करेंगे, घर की टेंशनें, स्कूल से भी निजात हो जाएगी, छुट्टियाँ होगी 10-12,
اور سکون سے وہاں پہ رہ لیں گے۔ تو اس نے کہا جی ٹھیک ہے میں آپ کے ساتھ چلوں گا۔ جب وہ وہاں پہ گیا تو وہ جو نظاروں والی بات تھی وہ بھول ہی گیا، کیونکہ انہوں نے اسے ایک جو ہے وہاں پہ ریسٹ ہاؤس تھا بنا ہوا تھا، اس میں قید کر کے ایک حساب سے رکھ دیا کہ جی آپ نے باہر نہیں جانا۔ وہ چنچل سا لڑکا جو گلیوں بازاروں میں اپنے گھر میں کسی کی بات نہ سنتا تھا، وہاں پہ اسے کسی کی بات سننا پڑ رہی تھی، جو کسی کو ٹھیک طریقے سے بلاتا نہیں تھا، جو تو کر کے بلاتا تھا، تم کر کے بھی نہیں، تو کر کے۔ وہ اس پہ مجھے وہ غالب کا شعر یاد آ رہا ہے، ہر بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، تم ہی کہو کہ انداز گفتگو کیا ہے۔ یہی جو ہے نا، تو وہ وہاں پہ جا کے کسی کو تم بھی نہیں تھا کہتا، اسے آپ کہنا پڑ رہا تھا، بلکہ نہیں آپ بھی نہیں، بھائی، برادر، اس طرح کی جو بھی آپ لوگ کہہ سکتے ہیں چیزیں پکارنے کے لیے کسی کو۔ تو اسے نا ایک زندگی میں ایک بہت بڑا ٹویسٹ دیکھا۔ وہ ٹویسٹ یہ تھا کہ جو اسے چیزیں بولی گئی تھی، جو اسے چیزیں بتائی گئی تھی، وہ تو ہے ہی نہیں تھی۔ وہ اس نے جو سمجھا وہ کیا تھا، ایک دھوکہ۔ کیا؟ دھوکہ۔ تو اس نے ان دوستوں سے پہلے بہت بدتمیزی کی کہ آپ مجھے کہاں پہ لے آئے ہیں۔ دین انہوں نے اسے تھوڑا سا سمجھایا کہ آپ تھوڑا ویٹ کرو، آپ کو چیزیں انٹرسٹنگ لگیں گی۔ اور جب اس نے وہ دن ایک جو ہے نا بڑی مشکل سے گزار لیا تو اسے چیزیں سیکھنے کو ملی۔ وہ ایک اسکاؤٹنگ کیمپ تھا، اسے بتایا گیا تھا کہ یو آر گونا گو آن اے اسکاؤٹنگ کیمپ، بٹ ہی واز اویئر آف the camp, what we do in camp. That's the most interesting thing that's made him to went there. تو جب اس نے ایک دو چیزیں سیکھیں تو اسے وہ چیزیں پسند آئیں، انٹرسٹنگ لگی، اور اس نے وہاں سے بہت کچھ سیکھا۔ تو وہ دھوکہ اس کی زندگی کا سب سے خوبصورت اور اچھا دھوکہ تھا۔ خوبصورت تھا جو پہلے نظارہ اس کو دکھایا گیا کہ آپ کو سینریز آپ کو پھرنے کو ملے گا، وہاں پہ انجوائے کرنے کو ملے گا۔ there was nothing like that، جو بھی اس کو بتایا گیا تھا، but there was all the things that اسے جو بتائی گئی تھی، کیونکہ وہ ان کے لحاظ سے وہی چیزیں بہت اچھی تھیں، اسے نظارہ کرنے کو ملتا، اور اسے ان کے مطابق جو چیزیں تھیں وہ بہت ہی اچھے طریقے کے ساتھ ڈلیور کی گئی، اور اس کے نتیجے میں اس نے بہت سی اچھی چیزیں آ کے دوبارہ گھر میں جب وہ آیا تو کرنا شروع کر دیں، اور وہ کبھی نہیں مانتا کہ یہ سب اس نے وہاں سے سیکھا ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ جو میں نے چیزیں وہاں پہ دیکھیں انٹرسٹنگ تھی، لیکن ان سے زیادہ وہ اس نے پہلے بھی دیکھی تھی، صرف کیا تھا انوائرمنٹ چینج ہوا، دھوکہ اسے دیا گیا، لیکن اس دھوکے نے اس کی زندگی میں ایک ٹویسٹ دیا جو کہ اس کی زندگی کو چینج کر گیا، ٹھیک ہے۔ اور وہ لڑکا آپ کے سامنے ہے، اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ جگہ کون سی ہے تو وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ ہے مری ہلز۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہاں پہ کیا چیزیں ہوئیں تو ان میں سے کچھ چیزیں جو میں نے شوٹ کی تھیں ویڈیوز کے شکل میں اور پکچرز کی شکل میں، وہ مری ولاگ میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ میں یہاں پر اس کا کارڈ میں ابھی دے رہا ہوں لنک، اور اس کے علاوہ آپ کو ویڈیو کے اینڈ پہ وہ سب ویڈیوز مل جائیں گی جس میں میں نے ٹریول کیا ہے۔ سو آج کے لیے اللہ حافظ، پھر ملوں گا ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور ضرور بات کریں، بات کرنے سے انسان سیکھتا ہے۔